गुड टू सी यू मियाँ साहब। नवाज शरीफ और इमरान खान के साथ रियासत का किस तरह का सलूक, पाकिस्तानियों पर एक कौन सा नया अजाब चंद दिनों के बाद नाजुल होने वाला है, जबकि नून लीगी जो हैं वो तवाज़ुन खो बैठे और एक सहाफ़ी की पिटाई कर दी। आज इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातब नवाज शरीफ साहब काफ़ी अरसे के बाद पाकिस्तान आए। हिफाजती ज़मानत थी और आज उनको हाई कोर्ट के अंदर और नैब अदालत में पेश होना था, सरेंडर करना था। मियाँ साहब ने वीडियो अगर आप देखें तो उसमें हाथ जोड़ के नमस्ते किया और अच्छा रवैया था, लाओ लश्कर भी साथ था। और जज बशीर जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को सज़ा सुनाई थी, उन्होंने कहा जी कि आपको इतने सारे लोगों के साथ अदालत में आज देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। दूसरे लफ्ज़ों में जैसे उमर अता बंदयाल साहब ने कहा था गुड टू सी यू इमरान खान, तो उसमें बड़ी कंट्रोवर्सी पैदा हुई थी, बड़ी तनकीद की गई। और आज वही जज मोहम्मद बशीर जो थे, उन्होंने नवाज शरीफ को देख के कहा कि आप इतने सारे लोगों को साथ लेके आए और हमारे सामने बैठे तो बहुत अच्छा लगा। आप इमेजिन कीजिए, जिन जज साहब ने नवाज शरीफ साहब को सज़ा सुनाई थी, आज वही उस सज़ा को ख़त्म करेंगे। वो सज़ाएँ जज़ाएँ सब सियासतदानों के साथ कैसी होती हैं ये तो पाकिस्तान के अवाम को इल्म ही है, लेकिन ये सारा कुछ सियासतदानों के साथ क्यों होता है ये भी आप लोग बाखूबी जानते हैं। मगर एक तरफ नवाज शरीफ साहब को रिलीफ पे रिलीफ मिल रहा है और दूसरी जानिब जो रियासत है वो इमरान खान साहब को फ़र्द जुर्म आयद कर रही है। जो अदालत है, जो जज हैं वो जेल में जाके समाअत कर रहे हैं। फिर आप देखिए कि आज इमरान खान साहब को इलेक्शन कमीशन ने तलब किया था, मियाँ साहब भी आज हाज़िर हुए। इमरान खान को वहाँ पे तलब ना कर सके, वो वहाँ पे पहुँच ही ना सके, उनको लाया ही नहीं गया। और इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने यह कहा कि अगर कोई रियासत जो है वो इमरान खान को यहाँ लाने में सिक्योरिटी फराम नहीं कर सकती तो क्या खाक इन्होंने मुल्क के अंदर इलेक्शन करवाने हैं। ये रिमार्क्स जो हैं वो इसलिए दिए जाते हैं कि थोड़ा सा तासर दिया जाए कि हम उनसे मुख्तलिफ हैं, हम उनकी हाँ में हाँ नहीं मिलाते, और थोड़ा सा PTI वाले और बाकी अवाम जो आम हैं वो खुश हो जाया करें। लेकिन किसी की कोई जुर्रत नहीं है कि किसी और की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कुछ कह सकें। अगर उन्होंने नहीं लाना, नहीं बुलाना, तो वो इलेक्शन कमीशन हो, सुप्रीम कोर्ट हो, वो कुछ भी नहीं कर सकते। अब देखिए कि मियाँ साहब के जो केसेस थे, सारी चीज़ें थी, उसके ऊपर जो पंजाब हुकूमत है, जो काबीना है, उसने इनकी कुछ सज़ाओं को माफ़ किया है। अब जो इस्लामाबाद की अदालतें हैं, जो हदूद और क़यूद है, वो पंजाब हुकूमत में बैठे हुए लोग, काबीना के जो लोग हैं और वो भी निगरान हुकूमत, वो इन चीज़ों को ख़त्म नहीं कर सकती क्योंकि ये बात उनकी हदूद और क़यूद में नहीं आती। और उसके बावजूद जो है उन्होंने कहा जी कि नवाज शरीफ साहब की ये फ़लाँ सज़ाएँ जो हैं वो ख़त्म होनी चाहिए। मुख्तलिफ़ केसेस थे, अभी तो तोशाखाना भी है मियाँ साहब के ऊपर, वो मिल्स वाला केस भी है, एवनफील्ड हाउस भी है, वो पनामा की जो चीज़ें थी, सारे किस्से कहानी उसके अंदर शामिल थी। लेकिन वक्त के साथ साथ ये चीज़ें जो हैं वो मियाँ साहब के ऊपर से ख़त्म हो जाएंगी और दूसरी जानब इमरान खान जो हैं वो शिकंजे में फंसते रहेंगे। अब देखिए कि एक ही रियासत के दो लोग हैं, दोनों साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हैं। एक 3 बार साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म रहे और एक बार रहा। एक के साथ अवाम है और दूसरे के साथ कम अवाम है, लेकिन एक ही रियासत के अंदर एक ही आइन है, एक ही कानून है। इसी रियासत के ये दोनों बशिंदे हैं, लेकिन इनके साथ जो सलूक है वो मुख्तलिफ हो रहा है। उसकी वजह ये भी है कि ये लोग खुद भी अपनी गलतियों के ज़िम्मेदार हैं। चूँकि इमरान खान साहब जब बरसत इक़्तिदार थे तो वो नवाज शरीफ साहब लोगों को सज़ाएँ दिलवाना, एहतसाब करना, करप्शन ख़त्म करना चाहते थे। आज जब मियाँ साहब वापस आ गए हैं तो रियासत उनके साथ है, तो इमरान खान साहब जो है वो मियाँ साहब वाली सज़ा काट रहे हैं। तो ये रियासत का सलूक जो है इन लोगों के साथ आप देख लीजिए, और इसको अगर हम सामने रखें तो हमें ये पता चलता है कि जिसके पास ताकत है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो अदलिया है, ये दोनों मिल के जो है वो सियासतदानों के साथ सारी चीज़ें करते हैं। कितना बड़ा ये मजाक है एक तरफ से कि वही अदालत, वही जज पहले नवाज शरीफ साहब को सज़ा सुनाते हैं और फिर जब उनके साथ डील होती है तो वापस आते हैं तो उनको कहते हैं बड़ा अच्छा लगा आपको देख के। मियाँ साहब भी हैरान होते होंगे कि ये कौन सा मुल्क है, मैं कहाँ पैदा हुआ था, ये किस तरह की रियासत है जिसके अंदर ये पहले क्या कर रहे थे और आज क्या कर रहे हैं। चूँकि वक्त बदल गया, हालात बदल गए, तो आज हालात उनकी फेवर में है, तो जज इसलिए ऐसा कर रहे हैं। इमरान खान के साथ इसलिए हो रहा है कि उनकी फेवर में हालात नहीं है। तो ये निज़ाम जो है वो मफलूज होकर रह गया है। यहाँ पे
بسی ہے, یہاں مجبوری ہے, لاچاری ہے, مایوسی ہے. لوگ نہایت ہی اس نظام سے بدزن ہو چکے ہوئے ہیں. کسی کو ریلیف ملے کوئی بات نہیں, جس کے اوپر بوگس کیس بنائے تھے وہ چاہے عمران خان ہوں چاہے نواز شریف ہوں, بوگس ہی ہوتے ہیں, تو اس میں ختم بھی ہو جائیں چیزیں, اچھی بات ہے. نو ڈاؤٹ میاں صاحب کے ساتھ بے شمار کیسوں کے اندر جو ہے وہ ناانصافی ہوتی رہی, لیکن میاں صاحب نے جلسے کے اندر وہ کبوتروں کو اڑانے والا معاملہ جو تھا اس کو آپ دیکھیں, ایک ویڈیو بھی آ گئی, آپ نے کبوتروں کو پکڑا, ان کو بھوکا پیاسا رکھا, اور پھر اس کے بعد نیچے سے زبردستی ان کو اڑا رہے ہیں اوپر. جب وہ اوپر جاتے ہیں تو وہاں بیٹھ جاتے ہیں. میں بھی حیران تھا کہ کبوتر اڑ کے میاں صاحب کا استقبال کرنے کیسے آگے. اب پتہ چلا کہ وہ پری پلان طریقے سے کبوتر جو تھے وہ جلسے کے بالکل میاں صاحب جہاں اوپر تقریر کر رہے تھے نیچے ایک چھوٹا سا وہ جگہ بنائے گی اور وہاں پہ کبوتروں کو قید کر کے رکھا ہوا تھا, اوپر جالی لگائی تھی. اس کو جب کھولا تو کبوتروں نے ظاہر میاں صاحب کے جا کے سر پہ ہی بیٹھنا تھا اور مائک پہ بیٹھنا تھا, اور پھر میاں صاحب نے کبوتر کو اٹھا کے ہاتھ میں رکھا اور وہاں سے ایک تصویر بن گئی. اب میں یہ نہیں کہنا چاہتا اس کا کوئی تقابلی جائزہ ہم عمران خان کی وہ باز کو اڑانے کے ساتھ کریں یا اور چیزیں کریں, لیکن حیرت ہوئی, مجھے لگا کہ میاں صاحب خود قید میں رہے ہیں, تو اب یہ کچھ کبوتر قید میں تھے تو ان کو یوم آزادی کے دن کے طور کے اوپر مناتے ہوئے پرندوں کو آزاد کر رہے ہیں, تو اس وجہ سے یہ کوئی سین کریٹ کرنا تھا. بہرحال اب پتہ چلا کہ میاں صاحب کے جلسے میں کبوتر بھی پلانٹڈ تھے. تو اس طرح کی حرکتیں سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے. سوشل میڈیا کا دور ہے, ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے, تو مقصد نہیں سمجھ آیا کہ اس کا مقصد اصل میں کیا تھا. پاکستانیوں پر ایک نیا عذاب کس طرح کا نازل ہوگا یہ بھی آپ حیران ہوں گے کہ پہلے بجلی کو روتے تھے, پیٹرول کو روتے تھے, اب جو پاکستان کے اندر جو گیس ہے اس کی قیمت میں 200%, یعنی کہ نگران حکومت نے 193% مزید گیس جو ہے اس کو مہنگا کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. ای سی سی کی منظوری کے بعد گھریلو صارفین کے لیے گیس ٹیرف میں 172% کا اضافہ ہو گیا. پروٹیکٹڈ صارفین کے ماہانہ فکسڈ چارجز کو 10 روپے سے بڑھا کر 400 روپے کر دیا گیا, جبکہ نان پروٹیکٹڈ صارفین کی سب سے کم سلیب ماہانہ جو ہے وہ 100 کیوبک میٹر کا ریٹ, یعنی کہ یہ اس کے اعداد و شمار ہیں, سوری میں اس کو پروناؤنس نہ کر سکا, 300 روپے سے بڑھا کر 600 روپے فی MMBTU کر دیا گیا. تو گیس کی قیمت میں آپ یہ ذہن میں رکھیں گے تقریباً 200 گنا اضافہ ہوگا, اور اس اضافے کے باعث گیس آئے گی نہیں آئے گی, آپ اس کو افورڈ کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے. مگر یہ طے ہے کہ جو انہوں نے IMF کے ساتھ معاہدہ کیا تھا اس معاہدے کی روشنی میں جو انہوں نے ادائیگیاں کرنی ہیں, ملک کے اندر جو خسارہ ہے, جو معاشی استحکام نہیں ہے, ان چیزوں کو پورا کرنے کے لیے یہ عوام کے اوپر بوجھ ڈالیں گے. پھر یہ بھی بات طے ہے کہ جب تک پاکستان کے اندر ہمیشہ ہی 24/7 یہاں سیاسی عدم استحکام رہتا ہے, اور جب تک کسی بھی ملک کے اندر, اور خاص کر پاکستان جو کہ ترقی یافتہ ملک نہیں ہے, ترقی پذیر ہے, یہاں پہ اگر سیاسی عدم استحکام رہے گا, میاں صاحب آ رہے ہیں, خان صاحب جیل جا رہے ہیں, فلان چیزیں ہو رہی ہیں, الیکشن کا کوئی پتہ نہیں ہے, عوام کو چور چاہتے ہیں, افراتفری کی صورتحال ہے, انویسٹمنٹ کوئی کرنا نہیں چاہتا, اوورسیز پاکستانی پیسے بھیجنا نہیں چاہتے, تو ایسے حالات کے اندر آپ کو جو دوست ممالک ہیں وہ بھی فنڈنگ نہیں کر رہے, IMF بھی آپ کے اوپر کنڈیشنز لگاتا ہے, دوست ممالک پیسے دے بھی دیں تو اس سے چند ہفتے یا چند مہینے آپ گزارا کر سکتے ہیں. لمبے عرصے کے لیے اپنے ہی ملک کے اندر سے جب تک سیاسی عدم استحکام ختم نہیں ہوگا تو معاشی استحکام نہیں آئے گا. تو دیکھتے ہیں کب تک یہ چیزیں, جیل کے اندر معاملات چلتے ہیں, کس کو کتنی سزا سنائی جاتی ہے, کیسے حالات ہوں گے, عوام کا کیا ریئیکشن ہوگا, تو اس کے مطابق ہی ملک کی معیشت بھی سنبھلے گی اور ساری چیزیں ہوں گی. آخری نقطہ یہ ہے کہ نون لیگی جو ہیں وہ توازن اپنا کھو چکے ہیں, اور اس طرح سے کہ ایک کیپیٹل ٹی وی کے کوئی رپورٹر تھے, ان کو ایک تو یوتھیا کہا گیا, پھر گلگت بلتستان کی ٹوپیاں پہن رکھی تھی, کچھ کارکنان آئے ہوئے تھے, میاں صاحب کے ظاہرہ چاہنے والے ہیں, تو اس لاؤ لشکر کے اندر جو لوگ تھے کسی سوال کرنے کے اوپر یا کسی چیز کو انہوں نے ناگوار سمجھا اور اس صحافی کی اچھی خاصی پٹائی کی, اسے پتھر مارنے کی بھی کوشش کی, اسے تھپڑ بھی مارے, اس کے کپڑے بھی پھاڑ دیے. تو یہ بدماشی شروع ہو چکی ہے, کیونکہ آپ چونکہ ریاست ساتھ کھڑی ہے. تو میاں صاحب جب لنڈن میں تھے تو یہاں ایک شیان علی ان کو سانس نہیں لینے دیتا تھا, تو اب پاکستان کے اندر جو نون لیگی کارکن ہیں وہ صحافیوں کو سانس نہیں لینے دے رہے, کیونکہ انہوں نے سارے وہ بدلے لینے. میاں صاحب سے کسی کی کوئی جرت نہیں ہے کہ وہ کسی طرح کا الٹا اور سیدھا سوال پوچھ سکے. تو صحافیوں کے ساتھ چونکہ ٹولیاں بنی ہیں, مختلف نظریے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کے ساتھ کھڑا ہوگا. لیکن نون لیگ کا سرعام ایسے ایک صحافی کو گھیرا ڈال کے اور
आधा दर्जन के करीब लोग जो हैं वो उसको अकेले में मारे, ये गलत बात है, इसकी हम मज़ामत करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये आज का गोरख धंधा था, अपना ख्याल रखिएगा, अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे इंशाल्लाह आपसे। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ।